अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। शूटर कैसे जनरेट किया जाता है। नाज़रीन, आज मैं बड़े हसास टॉपिक से आपसे बात करने लगा हूँ। मैं जो बात आपसे शेयर करूँगा ना, इसे गौर से सुनिएगा और अपने बच्चों को ये प्रोग्राम लाजमी दिखाइएगा। नाज़रीन, होता ये है कि हमारे बच्चे जो है ना, किसी ऐसे दोस्त को दोस्त बना बैठते हैं जो उनको किसी बदमाश या किसी डेरेदार के डेरे पे ले जाना शुरू कर देता है। वो डेरेदार जो होते हैं ना, वो सबसे पहले आपके बच्चों को मिलते हैं और वहाँ पे उनका तारुफ ये करवाया जाता है कि ये बच्चा बहुत अच्छा मोटरसाइकिलिस्ट है ना, वन व्हीलिंग करता है, यहाँ से बाइक उठाए और माल रोड तक ये चले जाएगा, ये दूसरा टायर ज़मीन पे नहीं लगाता, ये बड़ा ज़बरदस्त व्हीलर है। फौरी तौर पे जो अंडरवर्ल्ड होता है ना, ये मुतहर्रिक हो जाता है और जो बाज की नज़र रखने वाले अफराद हैं जिन्होंने क्राइम को प्रोड्यूस करना होता है और हालात वाक़यात इस तरह के बनाने होते हैं कि वो नए से नए शूटर जो है ना उनको पैदा करें और उनसे अपनी जो है ना इलीगल बेनिफिट्स हासिल करें। नाज़रीन, आप ये देखें कि जो बच्चे, मैंने ताहिर प्रिंस के प्रोग्राम में अपनी बात बड़े वाज़ह तरीके से आपको बताई थी। ताहिर प्रिंस भी जो था ना, एक बड़ा अच्छा मोटरसाइकिलिस्ट था और स्टार्ट में आप उसका फीचर जो है वो निकाल के पढ़ लें या उसके दोस्तों से पूछ लें या मेरे प्रोग्राम को देख लें, वो भी जो है ना एक बहुत अच्छा मोटरसाइकिलिस्ट था। अब जब वो एमएओ कॉलेज में आया है तो उसने मोटरसाइकिल के करतब दिखाने, लड़कों की तवज्जो उसकी तरफ होनी शुरू हो गई और आहिस्ता आहिस्ता देखते देखते वो ताहिर से ताहिर प्रिंस बन गया। मैंने उस प्रोग्राम में आपको वाज़ह ये बताया कि जो बच्चे वन व्हीलिंग करते हैं, मोटरसाइकिलों की डेकोरेशन करते हैं, उनके मडगार्ड उतार देते हैं, टैंकी बम्पर हल्के कर देते हैं, छोटे हैंडल लगा देते हैं, उसका वेट कम करके व्हीलिंग करते हैं, मेरी बात आज याद रखिएगा। आप लाहौर के जितने भी शूटर अभी तक जितने मुकदमात में गिरफ्तार हुए हैं, इनके डाटे निकाल लें, ये ज़्यादातर जो इनमें थे वो वन व्हीलर थे, मोटरसाइकिलिस्ट थे। और इनको जब ये अंदाज़ा हो जाता है कि हम अगर अपने होंडे या 125 के ऊपर बैठे होंगे तो पुलिस हमें नहीं पकड़ सकती, ये जो अबहाम इनके अंदर जन्म लेता है, ये एक वायरस होता है। अब ये वायरस जो है ना, ये जब वो डेरों पे जाते हैं तो जो क्रिमिनल्स लोग होते हैं उनको तो नित नए नौजवान चाहिए। सबसे पहले उनसे सवालात करते हैं, यार ये तुम्हारा दोस्त है, क्या करता है भाई, आपके फादर क्या करते हैं, तो वो सबसे पहले ना उसकी पैरवी को जो है ना बैलेंस करते हैं, उसके घर वालों का पूछते हैं। अगर उनको पता लग जाए कि इसका वालिद किसी अच्छे ओहदे पे फायज है, ये किसी पुलिस ऑफिसर का बेटा है और इसके अंदर वो वायरस है जो पैदाइशी तौर पे हर इंसान के अंदर होता है, इसको आप शैतान भी कह सकते हैं, वायरस भी कह सकते हैं। मैं तो इसको वायरस इसलिए कहता हूँ ना ताकि उस पॉइंट को हाईलाइट कर सकूँ। अब ये वायरस जो है ना उस बच्चे के अंदर पैदाइशी तौर पे होता है। जब भी किसी डेरे पे जाता है ना तो वो लोग इसका सारा, इस बच्चे का जो है ना एक नई एंट्री को जो है ना इसका पूरा डाटा लेते हैं कि आपका बाप क्या करता है, भाई क्या करते हैं, कारोबार क्या है, वसाइल क्या हैं, बाइक कौन सी रखी है, सिगरेट कौन सा बच्चा पीता है, उसकी अदाद व सकनात को जो है ना वॉच करते हैं और फिर वो उसके ऊपर ताड़ी लगा लेते हैं कि ये बंदा हमारे काम का, ये बच्चा जो है ना अगर हम इसको इस्तेमाल करें तो चंद बातों में वो अंदाज़ा लगा लेते हैं। फिर उसकी मतलब का जो माहौल है ना जिसमें वो वायरस परवरिश पाता है, अब वो माहौल क्या होता है, अब वो बच्चा जो है ना रेगुलर उस डेरे पे जाना शुरू कर देता है। वहाँ पर वो देखता है कि बहुत ज़्यादा बड़े बड़े पुलिस अफसरान आते हैं, बड़े बड़े ताकतवर एसएचओ उस डेरे पे आते हैं, बड़े बड़े हाई प्रोफाइल क्रिमिनल्स जो हैं उस डेरे पे आते हैं और वो बच्चा जो है ना उसका रुझान उस पर्सनैलिटी की तरफ बढ़ता जाता है जिसके डेरे पे वो जाता है। अब नाज़रीन, ये डेरेदार जो होते हैं ना, ये इतनी बाज की आंख रखने वाले होते हैं, बच्चे के माइंड सेटअप के मुताबिक ना उसको माहौल देते हैं। मिसाल के तौर पे उसको चरस देते हैं पीने के लिए, उसको आइस देते हैं, उसको एक्सटेसी गोली जो डांसिंग गोली होती है वो उसको देते हैं, उसको कोकीन पिलाते हैं, उसको शराब की वाफर मिकदार देते हैं और उसके जो एक अनमैच्योर जो दिमाग होता है ना उसके असाब के ऊपर वो अपनी गिरफ्त इतनी मजबूत कर लेते हैं कि उस बच्चे को अपने माँ बाप से ज़्यादा सिंसियर वो बंदा नज़र आ रहा होता है, क्योंकि वो उनको जो है क्राइम की तरफ लेके जा रहा होता है। बच्चों को शराबें पिलाते हैं, उनको डेरों पे पता नहीं कौन कौन से नशे, मैं आपको 12 दफ़ा, मैं 2-3 प्रोग्राम इस साइज़ पे कर चुका हूँ नाज़रीन। ये आपको मैं बता दूँ, जो बच्चा अच्छा मोटरसाइकिलिस्ट होगा उसके अंदर उसको पता होता है कि मेरे अंदर ये काबिलियत जो है ना, मैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी जो है ना फास्ट हूँ, उस बच्चे को ये डेरेदार जो है ना ये आइस पे लगा देंगे। अब आइस पीने के बाद बंदा वैसे ही खलाई मखलूक बन जाता है, उसको अच्छे बुरे की तमीज़ नहीं रह जाती। उस बंदे को ये नशा इस तरह का आ गया हुआ है कि मैंने आइस के प्रोग्राम में ये कहा था कि हमारे पुलिस वालों को ये कुरान पाक के ऊपर ना अपने अफसरान को हलफ देना चाहिए कि जिस बंदे से 1 ग्राम आइस बरामद हो जाए उसको तख्तादार पे लटका दें। मैं मानता हूं कि अगर इतना सख्त कानून होगा तो कई बेगुनाह भी जो है ना वो कानून की शिकंजे में आ सकते हैं, लेकिन यार फिर क्या किया जाए, हालात को कंट्रोल करने के लिए फिर इस तरह तो करना ही पड़ेगा। आइस को जो है ना इसका अलग से जो ट्रायल होना चाहिए और इसकी बरामदगी पर जितने ग्राम ये हो उतनी ही सख्त सजा ये जो है ना मुलजिम को देनी चाहिए ताकि लोग आइस के नाम से खौफ खा जाएं। आप ये देखें जितने भी शूटर्स जो है ना इतने इतने सरेआम वाकयात कर जाते हैं
क्या वजہ ہوتی ہے؟ ایک تو وہ موٹر سائیکلسٹ ہوتے ہیں اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ وہ آئس کے نشے میں جو ہے نا ان کو دھت کر کے جو ہے نا جائے کنواں پہ بھیجا جاتا ہے. آئس جو ہے ان کے کمزور اور جو کچے دماغ ہوتے ہیں نا ان کے اوپر اتنی اپنی گرفت ٹائٹ کر لیتی ہے کہ ان کے اعصاب کو شکست دے دیتی ہے اور ان کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو مفلوج کر دیتی ہے. تو وہ بچے اتنا بڑا جرم کر بیٹھتے ہیں کہ جو ان کے گھر والوں کے لیے بھی عذاب کھڑا ہو جاتا ہے. اپنے بچوں پر نظر رکھیں. اگر آپ کے بچے ٹائم پہ نہیں سوتے, کھانا ٹائم پہ نہیں کھاتے, ان کو بھوک نہیں لگ رہی اور بچہ جو ہے وہ اپنے دانتوں کو چبا رہا ہے یا بچہ جو ہے وہ آنکھیں کھول کے آپ کی طرف دیکھ رہا ہے, اس کی کیفیت آپ کو بڑی جو ہے شیطانی ٹائپ نظر آ رہی ہے, تو سمجھ لیں آپ کا بچہ جو ہے نا اس پہ لگ چکا ہوا ہے. میں آپ کو بارہا دفعہ یہ کہتا ہوں, یہ بڑا لمحہ فکری ہے. کسی بغیرت قوم نے پتہ نہیں کہاں سے یہ آ گئی ہے. یہ چرس تو تھی نا, اس کا تو لوگ بتاتے ہیں, میں نے نیٹ پہ کھول کے دیکھا کہ یہ ایک جو آرگینک کی ٹائپ کی چیز تھی, لوگوں نے اس کو نشے کے طور پہ استعمال کرنا شروع کر دیا ہے. لیکن یہ آئس جو ہے نا یہ الفا ڈرین ہے. ناظرین میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, میں نے اس سے بڑی ریسرچ کی ہے, بڑے لوگوں سے میں نے معلومات اور نالج اکٹھا کی ہے. یہ آپ کے دماغ کو جو ہے نا بالکل سوچ سمجھ سے مرحوم کر دیتی ہے. یہ جو وائرس ہوتا ہے نا, اس کو جو ہے نا یہ جو بچوں کے اندر یہ وائرس پایا جاتا ہے, ڈیرے داروں کے جو ہے نا ان کو ماحول اس طرح کا پرووائڈ کرتے ہیں جس میں یہ جو وائرس ہے نا بڑی تیزی سے اس کی گروتھ ہوتی ہے. ڈانسنگ پارٹیوں میں ان کو بھیج دیں گے, ایکسٹیسی کی گولی کھلا دیں گے, بچے ڈانس کر رہے ہوتے ہیں, شرابیں پی رہے ہوتے ہیں, نشے میں ایسے نشے کر جاتے ہیں کہ وہ اتنے نشوں کو کرنے کے بعد پتہ نہیں صبح وہ زندہ اٹھ کیسے جاتے ہیں. میں تو اس بات سے حیران ہوتا ہوں کہ یہ چونکہ بچے ان کے اندر نیا خون ہوتا ہے, برداشت کی طاقت جو ہے اتنی زیادہ ہوتی ہے, ان کو محسوس نہیں ہوتا. تو یہ جو ہے نا بڑی تیزی سے یہ جو وائرس ہے نا یہ مالیکیول بننا شروع کر دیتا ہے اور یہ بڑا طاقتور ہونا شروع کر دیتا ہے. اتنا طاقتور ہو جاتا ہے کہ بچوں سے بہت بڑے سے بڑا جرم کروانے میں بھی گریز نہیں کرتا. یہ جو وائرس ہے نا اس کی کچھ خواہشات ہوتی ہیں جن کو وہ بندہ مجبوراً جو ہے نا ان کو جو ہے پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے. وہ کیا ہوتی ہیں کہ یہ وائرس جو ہے نا پسٹل لگانے پہ مجبور کرے گا, چونکوں کے اندر آپ کو فائرنگ آپ سے کروائے گا, آپ کو مجبور کرے گا کہ آپ فل سپیڈ میں جو ہے نا ون ویلنگ کریں اور اس چیز کی پرواہ ہی نہ کریں کہ بے شک آپ نے آنکھیں کھولی ہیں یار, اگلا اگر آپ کو نیچے دے دے گا تو آپ کیا کرو گے. یہ اس وائرس کا جو ہے نا بہترین پرورش پانے والا ماحول ہوتا ہے جو ڈیرے دار ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. اب ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ جب یہ ڈیرے دار جو ہوتے ہیں نا یہ دیکھ لیتے ہیں نا کہ یہ بچہ آئس پہ لگ گیا ہے اور اس کو باقاعدہ طور پہ اگر آئس نہ ملے تو یہ اپنے جسم کو کاٹنا شروع کر دیتا ہے یا اس کی کیفیت چینج ہونی شروع ہو جاتی ہے. تب ان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ جو ہے نا ہمارے جکڑ بند میں, ہمارے گرفت کے اندر یہ آ چکا ہوا ہے. اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں کہ کوئی ان کو ملنے والا مہمان آتا ہے یا کوئی بدماش ٹائپ آدمی یا کوئی ڈیرے دار کے پاس کوئی پولیس افسران آتے ہیں تو وہ آ کے اس کو پوچھتے ہیں یہ بچہ کون بیٹھا ہوا ہے. تو وہ ظاہر ہے کہ وہ ڈیرے دار چونکہ اس کو ایک اچھا ماحول دیں گے تو وہ بچہ ان کی طرف مائل ہوگا نا, اس کو جینس کی پینٹیں لے دیں گے, شرٹیں لے دیں گے, جاگرز نہیں لے دیں گے, اور ماں باپ پوچھتے نہیں ہیں بچے کو. تو وہ اس کا تعارف کیا کرواتے ہیں, بڑا مسکرا کے کہتے ہیں اے میرے شوٹر ہے گنے, اے میری حفاظت واسطے ہے گنے. تو وہ بچہ جو ہے نا اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھنا شروع کر دیتا ہے کہ یار اس بندے کا اتنا بڑا نام تھا اور اس نے ہمیں شوٹر کہہ دیا ہے. وہ اپنا کالر شالر سیدھا کرتے ہیں, ہم معصومیت میں مارے جاتے ہیں. ناظرین یہ وہ پوائنٹس ہیں جن کے اوپر والدین کو نظر رکھنی چاہیے. ان کو اپنے بچوں کی محرکات پہ اور ان کی ڈیلی کی جو ایکسرسائز ہے, جو وہ کام کر رہے ہیں, رات کو بچہ 3 بجے کہاں سے آ رہا ہے, کیوں آ رہا ہے, باہر کیا کر رہا تھا, کیا کبھی آپ لوگوں نے یہ واچ کیا ہے؟ آپ لوگ اس وقت جو ہے نا پچھتاتے ہیں, اس وقت روتے ہیں جب وہ بچہ اس کا دماغی توازن جو ہے نا اس کی رکابیں جو ہے پیچھے سے جو ہے نا کنٹرول کر چکا ہوتا ہے. بچہ آپ کو تھپڑ مار دیتا ہے, ماں کے ساتھ بدتمیزی کر دیتا ہے, باپ کو وہ مکہ مارنا یا پسٹل کا بٹ مارنا اس کے لیے کوئی جرم ہی نہیں ہوتا کیونکہ وہ ایک ایسے نشے پہ لگ چکا ہوا ہے, اس سے اچھے برے کی تمیز ختم ہو چکی ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے تمام نوجوانوں کو اس نشے سے محفوظ رکھیں اور اپنے بچوں کو ون ویلنگ سے سختی سے روکیں. یہی ون ویلر ہیں جو آنے والے وقت میں شوٹر بن جائیں گے. اللہ تعالیٰ میرے نوجوانوں کو اپنی حفاظت میں رکھے. اور میں ہمیشہ کی طرح اس پلیٹ فارم پہ کام کر رہا ہوں کہ میں اپنے بچوں کو اچھا پاکستان یا اچھی دنیا نہیں دے سکا, لیکن میں اس پاکستان کو اچھے بچے دینے کی کوشش کروں گا. میرا ساتھ دیجئے, میں آپ سب کی رہنمائی کرتا ہوں اور اپنی زندگی کے تجربات آپ سے شیئر کرتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.